अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या नूर अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या नूर अल्लाह। अल्लाह बीमार हूँ और सियालकोट से तो मैं आया हूँ, तो थक आप गए हैं सारे हैं। अल्लाह असल में यही तो हम कहते हैं ना, हम लग गए हैं रागों पे। आगे मामला था रागों वाला, अब पता चलेगा क्या क्या मामला सबका। ठीक है, हम लग गए हैं रागों पे। अल्लाह शिफा शरीफ में हज़रत काजी अय्याज़ मालिकी रहमतुल्लाहि ताला लिखते हैं, राग से नहीं हज़रत, तब तो राग का तसव्वुर ही नहीं था है। वो कहते हैं जब सहाबा अलैहिमुर रिदवान के सामने हुजूर नबी अलैहिस्सलाम का नाम मुबारक लिया जाता था ना, तो वैसे झूमते थे जैसे हवा में दरख्त झूमते हैं ना, वैसे। ठीक है, हाँ तो सियालकोट से मैं आया हूँ, आप तो ना थके हैं, थकना तो मुझे चाहिए इधर। ठीक है जी। और तो मैं आपसे ये नहीं कहूँगा, ये है कि जब आप मोहब्बत से याद करेंगे ना, तो फिर जो है ना वो ज़रा महफिल में रूहानियत होगी। जो आगे था वो नहीं रूहानियत होती है। नोट बरस रहे थे चमाचम, हैं जी। तो ये तो एक हमारा अपना रंग है ना जी, वहाँ ये वाला कोई रंग नहीं है। ठीक है, इस तरह नहीं रूहानियत होती है। आगे तो चमाचम बरस रहे थे नोट, इस तरह नहीं होता कुछ। हाँ, एक दफ़ा मोहब्बत से प्यार से ये सोच के, ये समझ के, ये कीदा रख के कि भाई मैं सलाम कह रहा हूँ तो मैं नहीं देख सकता। ठीक है जी, वो तो देख ही रहे हैं ना हज़रत, है। हाँ, मैं नहीं देख रहा, वो तो देख रहे हैं। ठीक है, ये दीवारें, ये टेंट जो हैं, ये आप और मेरे लिए हैं, उनके लिए नहीं है कोई, है। ये तो हम गिला करते हैं कि भाई हम बड़ी दूर निकल आए हैं, कहीं हम बड़ी दूर निकल आए। देखो ना आला हज़रत ने बताया, अभी आप फरमाते हैं तू जिंदा है वल्लाह, तू जिंदा है वल्लाह, हैं मेरी चश्मे आलम से छुप जाने वाले। भाई कसूर है तो तेरी आंखों का कसूर है जी। अब चढ़ा हुआ चांद किसी को ना दिखाई दे तो चांद का तो ना कसूर हुआ, तू जाके अपनी आंखें ठीक करवा कहीं से। इसीलिए आला हज़रत ने फरमाया भी था, आपने फरमाया दीदा एक और को क्या नजर आए, क्या देखे। अगर हुजूर के जलवे देखने हो तो फिर आंखें भी तो जामी वाली चाहिए ना, आंखें भी तो जामी वाली चाहिए। तो मैं कहता हूँ लग गए हैं रागों रूगों पे, पर राग तो जिन्ना मर्जी नचा लो सब है। हूँ जदरे जी अभी कख भी नहीं है, हूँ जैसी कख भी नहीं है। मैं इसलिए तो गिला करता हूँ, मैं इसलिए तो गिला करता हूँ कि हजरत ये कलीनों पे बैठ के हम नहीं पढ़ते। कुर्बान जाऊँ हजरत बिलाल पे, जो कोयलों पे लेट पर भी हद हद के नारे मारा करते हैं। कोयलों पे लेट के पढ़ा जाता है, जान जाती है भाई। लेकिन वो बिलाल ही थे जो कोयलों पे लेट के भी यार के नाम के नारे मारा करते थे। हमसे तो कलीनों पे बैठ के नहीं पढ़ा जाता। आज ये पढ़वाना है तो पहले को गवैया बुला लो फिर अभी पढ़ांगे। वो नहीं जो पढ़ाया जाता साढ़े कोई भी। पढ़ा करो यार, है पढ़ा करो यार, हाँ पढ़ा करो। हाल यही होना चाहिए कि बस हजरत उनका नाम आए और बस बेखुदी तारी हो जाए, बेखुदी तारी, बेखुदी, बस नाम आने की देर है, बेखुदी तारी। ये लिखा है, ये मशहूर है, बड़ा पुराना मकूला है ये। कहते अगर हाथ या पाँव सुन्न हो जाए ना, तो जिससे सबसे ज़्यादा मोहब्बत हो ना उसका नाम लो तो ठीक हो जाए। ये बेहतरीन है, लेकिन पहले पूछना भी तो पैना ना मोहब्बत कितना बहुत ही सारे पहले ये भी तो फैसला करना पड़ेगा ना, है जी। लेकिन कुर्बान जाऊं सहाबा का ये आलम था कि उनको फैसला नहीं करना पड़ता, उनकी एक ही बात थी बस। हाँ, वहाँ फैसले वाली कोई बात नहीं थी, वहाँ एक ही बात थी बस, हुजूर नबी अलैहिस्सलाम ने जाना, उन्हें माना, न रखा गैर से कहा, तो दूसरी बात ही कोई नहीं थी। तो लिखा है कि हज़रत सैयदुना इब्ने उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, आपके ना वो पाँव सुन्न हो गया, बैठे हुए थे,
تو کسی نے حضرت کو کہا حضرت جہدے نال سب تو بہتا پیار ہے نا انہاں دا نام لو پیر ٹھیک ہو جائے. بس اسی وقت حضرت نے نعرہ دے مارا یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم. کوشش کرو حضرت کچھ یہ عالم میں بھی آ جائے. ان کا نام سنے تو دیوانگی آئے, بے خودی آئے, کیف و مستی تاری ہو. حقیقت ہے حضرت ہم بہت دور نکل آئے, بہت دور نکل آئے. بہت نہیں, جاؤ واپس, پھر واپس چلو, پھر واپس چلو, پھر واپس. دل ہے وہ دل جو تیری یاد سے معمور رہا, سر ہے وہ سر جو تیرے قدموں پہ قربان گیا. قدموں پہ نہیں, چلو واپس حضرت, پھر اسی دیس میں, پھر اسی رنگ پہ واپس چلو. وہ صوفی کا شعر ہے, وہ کہتے ہیں جب سرور عالم کی نعتیں گلشن میں انادل پڑھتے ہیں, یہ نہ سمجھنا کہ ہم ہی پڑھتے ہیں, ہم تو پیسے لے دے کے پڑھتے ہیں نا حضرت جی. یہاں بڑے ایسے ہیں جو یہاں کوئی معاملہ ہی نہیں ہے حضرت, وہ صرف خدا اور خدا کے محبوب کے لیے پڑھتے ہیں جی. وہ کہتے ہیں جب سرور عالم کی نعتیں گلشن میں انادل پڑھتے ہیں, ارے پھولوں کی بات تو رہنے دو, سب خار حسین ہو جاتے ہیں. ان کا نام ہی ایسا ہے حضرت, کانٹے بھی سونے لگتے ہیں جب ان کا نام لیا جاتا ہے. اس لیے کوشش کرو حضرت ہم واپس لوٹ آئیں, پھر وہاں ہم نکلیں. میں نعت خوانی کے خلاف نہیں ہوں حضرت بھائی, نعت تو ہماری جان ہے جی. نعت نہ ہو تو ہمیں خود سکون نہیں آتا. ذکر خدا کرے ذکر مصطفیٰ نہ کرے, اور منہ میں ہو ایسی زبان خدا نہ کرے حضرت جی. لیکن ذرا نکلو نا حضرت, مزہ تو تب ہے نا کہ بس ان کا نام آئے ہو, بس جی, ان کا نام آئے بس حضرت, بس بے خودی سی تاری. یہ جیسے میں کہتا ہوں نا ہم تو بہت دور نکل گئے, بہت دور. یہ لکھا ہے کہ حضرت ابو بکر شبلی رحمۃ اللہ تعالی علیہ, ہم مرید ہیں حضرت جنید بغدادی کی رحمۃ اللہ تعالی. بھائی صوفیاء کی کیفیات ہے نا, کبھی دل کرتا ہے بندہ خود نام لے, کبھی دل کرتا ہے کوئی لے میں سنوں. دونوں حال ہے نا حضرت جی, دونوں حال ہے. یہ ایک حدیث پاک کا مفہوم ملتا ہے کہ حضور نبی علیہ السلام کے صحابی حاضر خدمت تھے, تو حضور نبی علیہ السلام نے اپنے صحابی کو حکم دیا میرے صحابی مجھے قرآن سنا. تو صحابی ادباً آگے سے عرض کرتے ہیں اللہ کے محبوب علیہ السلام, قرآن کریم تو وہ ہے جو آپ کے قلب اطہر پہ اترا ہے, تو میں آپ کو کیسے قرآن سنا سکتا ہوں, ہم نے تو قرآن سیکھا بھی آپ سے ہے نا. آئے ذرا جواب سننا. تو حضور نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا میرے صحابی کبھی کبھی میرا بھی دل چاہتا ہے میں اپنے محبوب کا کلام کسی کی زبان سے سنوں. کیفیات ہے نا, احوال ہے. کبھی صوفی کا حال ہوتا ہے خود, کبھی دل کرتا ہے کوئی لے نام, میں سنوں اپنے محبوب کا نام. تو لکھا ہے کہ حضرت ابو بکر شبلی رحمۃ اللہ تعالی علیہ بازار سے اخروٹ خرید لیا کرتے تھے, اور کرنا کیا جا کے بازار میں بیٹھ جانا, سارے بچے اکٹھے کر لینے, اور ان کو اکٹھا کر کے کہنا کیا جڑا جنی واری اللہ کہے گا میں انہیں اخروٹ دیا گا. آج دیکھیں نا حضرت ہمارا آج حال کیا ہے, وہاں اللہ کا نام لیا جا رہا, اللہ اکبر اللہ اکبر. ہم تو ٹیلی ویژن کا والیوم بھی کم نہیں کرتے ہیں جی. پہلے ہماری بیویاں دوپٹہ لے لیا کرتی تھیں اذان سن کے, اب تو بیویاں بڑی ماڈرن ہو گئی ہیں, وہ بھی نہیں دوپٹہ لے. ہم تو اتنی دور نکل آئے. کیا کیفیت تھی, بچے اکٹھے کر کے فرماتے تھے جو جتنی بار اللہ کہے گا میں اتنے اخروٹ دوں گا. بغداد شریف کے بچوں کا مشغلہ بن گیا تھا حضرت, وہ سارے اکٹھے ہو جاتے تھے, وہ اللہ اللہ کہتے جاتے تھے, حضرت اخروٹ دیتے جاتے تھے. ہاں حضرت آؤ واپس چلیں, پھر وہاں آئیں گے. یہ جو ہم کر رہے ہیں یہ نہیں ہے ٹھیک ہے. وہ اقبال نے کہا تھا نا, کیا ہے تو نے متاع غرور کا سودا, کیا ہے تو نے متاع غرور کا سودا, فریب سود و زیاں لا الہ الا اللہ. یہ مال و دولت دنیا, یہ رشتہ و پیوند, بتانے وہم و گمان لا الہ الا اللہ. خرد ہوئی ہے زمان و مکان کی زناری, نہ زمان نہ مکان لا الہ الا اللہ. ہم بہت دور نکل آئے ہیں حضرت, ہم بہت دور نکل آئے. نہیں حضرت
मुड़ो वापस यार, मुड़ो वापस, और अपने अल्लाह और अल्लाह के रसूल से लो लगा हुआ। ये देखिए ना, ये हमारा भी हाल होना चाहिए। लेकिन की ये पहले कोई गवैया आएगा तो फिर असी लड़ा गए, उंज नहीं ये लड़ा सी कोई है। ये व इज़िब तला इब्राहीम रब्बुहु बिकलिमातिन फअतम्महुन, ठीक है जी। जितना कुर्ब ज़्यादा होगा हज़रत उतनी आजमाइशें भी ज़्यादा होगी। व इज़िब तला, ठीक है जी, जितना कुर्ब ज़्यादा होगा उतनी आजमाइशें भी ज़्यादा होगी। और आप कभी कुरान करीम पढ़ के देखें कि खलीलुल्लाह ने कितनी आजमाइशें दी हैं हज़रत जी, हैं। लेकिन हज़रत जी औखा उसे लगता है जिसकी लगी ना हो, जिसकी लग गई हो इसको कहाँ औखा लगता है हज़रत जी, हैं। ये इमाम गजाली ने कीमिया सादत में लिखा है कि जब खलीलुल्लाह का आखिरी वक्त आया ना, इस दुनिया से कूच करने का वक्त आया, पर्दा फरमाने का वक्त आया, विसाले मुबारक का वक्त आया, इब्राहीम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम, तो हज़रत ये वो दौर है कि जब हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम इंसानी शक्ल में आया करते थे। तो आके अर्ज़ की हाजिर हुए तो हज़रत इब्राहीम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम ने पूछा, इज़राइल किस तरह आना हुआ? मफ़हूम है उसका, इज़राइल किस तरह आना हुआ? अर्ज़ की हुज़ूर हो ज़ियारत भी करनी है तो रूह भी कब्ज़ करनी है, तो ज़ाहिर हज़रत तकलीफ़ तो है ना, हैं जी। तो आपने हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम को फरमाया कि भाई कायदा तो ये है कि दोस्त को तकलीफ़ नहीं देता, हैं जी। खलील थे ना अल्लाह के, और आपने खुद नहीं खलील कहा, कुरान करीम में अल्लाह ने खुद कहा वत्तखज़ल्लाहु इब्राहीम खलीला, ठीक है जी। वो लिखा है कि इज़राइल अलैहिस्सलाम अल्लाह की बारगाह में हाजिर हुए, जाके अर्ज़ की अल्लाह मैं आपके खलील के पास गया था और आपके खलील कह रहे हैं, अर्ज़ कर रहे हैं, या अल्लाह कायदा तो ये है कि दोस्त को तकलीफ़ नहीं देता। तो अल्लाह पाक ने फरमाया मेरे मुकर्रब फरिश्ते जाओ जाके इब्राहीम से कहो कि यार नू ना भी नहीं करता है। कायदा ये भी है यार नू ना भी नहीं करता है। जब हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम ने आके पैगाम में महबूब सुनाया ना कि हज़रत पैगाम आया है, अल्लाह पाक फरमा रहे हैं खलील कायदा फिर ये है कि यार को इनकार भी नहीं करता। आपने फरमाया कड फिर रूह हैं, ये बड़ा डाढ़ा काम है हैं जी। वो लिखा है कि अल्लाह फरिश्तों ने अल्लाह की बारगाह में अर्ज़ की, अल्लाह ये जो हज़रत इब्राहीम की तेरे साथ दोस्ती है ना, ये इसलिए है कि तूने माल बढ़ा दिया है। और अल्लाह ने वाक़तन बड़ी वसअत दी थी हज़रत खलीलुल्लाह को, बड़ी वसअत थी। तो अल्लाह पाक ने फरमाया फिर आज़मा लो, हैं जी। वो एक फरिश्ता इंसानी लिबादा ओढ़े, बशरी लिबादा ओढ़ के ना पहाड़ की चोटी पे खड़ा हो गया, और उसने बावाज़े बुलंद कहा अल्लाह। कहने वाला फरिश्ता और सुनने वाले इब्राहीम, वो तो क्या समा पैदा हुआ होगा, हैं जी, हैं क्या समा पैदा हुआ होगा, क्या कैफो मस्ती होगी है जब फरिश्ते की आवाज़ से वो फ़ज़ाएँ गूंजी होगी हैं। आए अल्लाह अल्लाह। वो हज़रत खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम ने सुना, बेचैन होके उठे, वह किने मेरे यार दाना ले हैं। बड़ी तलाश के बाद देखा तो पहाड़ की चोटी पे एक बंदा खड़ा है। पूछा ये अभी इसमें ज़ात से फ़ज़ाएँ गूंजी अल्लाह, तूने सुना? सुना। आपने तुझे पता किसने नाम लिया है? वो कहता है जनाब मैं नहीं लिया। आपने फरमाया यार एक बारी फेर लाया। हाय आजमाइश थी ना हज़रत कि हमसे ज़्यादा प्यार है कि माल से ज़्यादा प्यार है। वो कहता है जनाब इस तरह नहीं लूँगा, कुछ अनायत फरमाई। आपने फरमाया नज़र उठा के देख, जहाँ तक तेरी नज़र जाएगी ना इससे भी आगे जितने ये माल मवेशी चल रहे हैं ये सारे मेरे हैं, जा दे दिए फिर नाम ले, हैं जी। फरिश्ते ने फिर कहा अल्लाह। आया और तशनगी और बड़ी है और कैफो मस्ती। आपने फरमाया फिर लाए, अर्ज़ की थी हुज़ूर की, फरमाया अद्धा पहले देता अद्धा फिर देता, जा फिर लाए। फरिश्ते ने फिर कहा अल्लाह। आय हाय हाय। फरमाया एक बारी फिर लाए, अर्ज़ की हुज़ूर आधा पहले दे दिया आधा बाद में दे दिया, अब तो देने के लिए राह ही कुछ नहीं, अब क्या देंगे जो मैं लूँ? आपने फरमाया इतना ज़्यादा माल है कैसे संभालेगा, राखी भी कर दिया करूँगा फिर ले। आए आओ यार यहाँ आओ यार आओ वापस हज़रत इसी तरह ये निकलो, ये हमने जो एक नया ही बाजार गर्म कर दिया है, निकलो है नहीं। दुआ करो हमारी भी यही हालत हमारी भी हो
वही तो नहीं इकबाल ने अल्लाह के हुजूर दुआ की थी, तड़पने फड़कने की तौफीक दे, दिले मुर्तदा सोज़े सिद्दीक दे, जिगर से वही तीर फिर पार कर, तमन्नाओं को सीनों में बेदार कर, शराबे कुहन फिर पिलासा किया, वही जाम गर्दिश में लासा किया है। ये तो अबू बकर शबली मुरीद थे ना। अब जरा पीर की भी सुनो है, हजरत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह तआला। भाई जाना किसने नहीं है, सब नहीं जाना है जी, किसने रहना ही यहाँ। जे किसी को है वहम कि मैं रहना तो वहम ही है भाई, है हकीकत यही है कि जाना भाई है। कोई बन गया रौनक पखियां दी, कोई छोड़ के शीश महल चलिया है जी, कोई पलिया नाज ते नखरियां विच, कोई गरम रेत ते थल चलिया, कोई भुल गया मकसद आवन दा, कोई करके मकसद हल चलिया। गुलाम फरीदा इत्थे सब मुसाफिर नहीं, कोई अज चलिया कोई कल चलिया है जी। आरफे खड़ी मियां मोहम्मद बख्श रहमतुल्लाह तआला। उच्चे टिब्बे शेरा मल्ले ते थल मल्ले मुर्गाइयां, चारा नुकरा मौत ने मलियां, फजल करी रब साइयां हैं जी। आज जो हमारे जो जवान बच्चे हैं, इनके पास वखरे बहाने हैं, तो जो थोड़े से ज़्यादा एज वाले हैं उनके पास वखरे बहाने हैं। बहाने सब ने तराश रखे हैं। जवानों को दावत दो, इनका एक ही बहाना, कॉमन बहाना है सबका। जी जितने मुंडे हैं हमारे, सबका एक ही बहाना है कि ये मेरे कपड़े नहीं साफ हैं जी। सबके पास एक ही बहाना है, और बहाना इनको कोई नहीं आता। एक सबके पास, हमारी जो यूथ है एक ही बहाना है सबके पास। इनको नमाज की दावत दो, कपड़े नहीं साफ, ठीक है जी, हैं जी। इनको महफल की दावत दो, इनके कपड़े नहीं साफ। हाँ ये जो, और जो हमारे बड़े हैं उनका बहाना नहीं। आप सब मौलवी साहब तानू की पता, तुही तो नहीं ना काम करते हैं, तुही करते हो तो तानू पता होए ना कि बड़ी मसरूफियत है जी। तो मियाँ मोहम्मद बख्श रहमतुल्लाह तआला अलैह ये जो बहाने वाले हैं ना, इनको क्या कह रहे हैं। आप फरमाते हैं यार कोई आज तूने बड़े बहाने ढूंढ लिए हैं, बहाने लगा के तू मस्जिद से भी भाग गया, बहाने लगा के तू महफिलों से भी भाग गया। वो इतना तो बता, इजराइल अलैहिस्सलाम के लिए कौन सा बहाना तराशा है? कोई है बहाना उनको भी जो लगाना हो? कोदरे जी ढूंढिया बहाना उन्होंने जो उनको लगाना हो। तो अब क्या फरमाते हैं, उज़्र बहाना चलना नहीं ना कर बंदिया, तेरे कल कोई बहाना नहीं होना। जिदन इजराइल अलैहिस्सलाम ने आना, तेरे कल कोई बहाना नहीं होना। जे लाएंगा भी तो उन्होंने सुनना नहीं हुआ है जी। मैं परसों चौथे ख़त्म पाक पे था, तो एक बच्चे ने ना तिलावत की, बड़ा अच्छा कुरान पढ़ा, 12-13 साल का बच्चा होगा। तो मैंने पूछा यार कौन है, किसी को मुफ्ती साहब का मुंडा है? उन्हें कहा नहीं हज़रत, ये जो ख़त्म ते आए हुए वह ही मुंडा है। होए होए मेरा दिल हिल गया। मैंने कहा यार उस बाप का कब दिल चाहा होगा इस बच्चे को छोड़ के जाने को, लेकिन की ये उज़र बहाना चलना नहीं। जे तू आखे मेरे बच्चे छोटे ने जी, मेरी दुकान खुली जी, मेरे पैसे बैंक च पे, टाइम इज आउट, टाइम मुक गया बस। थोड़ा टाइम देता है तेन है, तुम थोड़ा टाइम तो नहीं देता है। देखो ना मियाँ मोहम्मद बख्श साहब कितना दर्द कर रहे हैं। आप क्या फरमाते हैं? आप फरमाते हैं काले वाल मुसाफिर हुए चिट्टियां डेरे लाए, हैं जी। काले वाल मुसाफिर होए चिट्टियां डेरे लाए, वेख मोहम्मद बख्शा मौत सनेह आए। तेरे सुनिया नहीं सी भेजिया? ये सबसे पहले सफेद बाल हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आए थे। ये ना समझना कि हमारा अल्लाह इस पे कादर नहीं कि वाल सदा काले ना रहे, कादर है वो जात, लेकिन करम कर छड़े है चिट्टे वाल देड़े, बाज आ जाओ, बाज आ जाओ। चलो मियाँ साहब खाली बात करते तो उनसे हम इख्तलाफ कर लेते इधर, लेकिन मियाँ साहब ने नहीं की, सब ने की। बाबा फरीद बोले हजरत पाक पतन वाली सरकार हैं, आप फरमाते हैं हाय हाय उठ फरीदा सुत्या झाड़ू दे मसीत, तू सुता रब जागदा तेरी डाडे नाल फरीद है। तो फिर आगे क्या फरमाया, उठ फरीदा सुत्या वो तेरी दाढ़ी आया बूर। जालमा चिट्टे वाल आ गए ने, क्यों नहीं बाज आंडे हैं? बचपन तेरा लंघ गया, लड़कपन तेरा लंघ। भाई किसी को 13 साल की उम्र में तो नहीं सफेद बाल आते हैं जी। ये तो एक निशानी है कि नहीं भाई उनका अमवा भी हो गया है।
लड़कपन तेरा गुजर गया, जवानी तेरी गुजर गई, ओए उनकी कड़ने बिचू। वो कौन सा ऐसा काम है जो इतने सालों में तुझसे नहीं हो, जो तूने अब करना है? उठ फरीदा सुतिया, तेरी दाढ़ी आया बूर, अग्गा हो गया नेड़े, पिछा रह गया दूर। हैं जी, ये आ रहा है, जाने भाई, सब नहीं जाने, किसी ने भी नहीं रहना याद है, सब ने, कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, सब ने जाना है। तो ये हज़रत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह तआला अलैह लिखा है कि जब हज़रत पे नज़ा की कैफियत तारी हुई ना, तो आपने आंखें बंद कर ली। हाँ जी, तो ये हदीस पाक का मफ़हूम मिलता है कि अगर तुम किसी ऐसे शख्स के पास खड़े हो जो जा रहा है, जिस दुनिया से कूच कर रहा है, नज़ा की कैफियत तारी है, तो उसको कलिमा तलकीन करो। एक और हदीस पाक का मफ़हूम मिलता है कि बावाज़े बुलंद पढ़ो भी, हो सकता है तुम्हारे पढ़ने से वो पढ़ लें। हैं जी, लेकिन ये तो बातें आमों की नहीं ना, खासों की तो शान और है। वो पास को मेरे हार दा नवा मुफ्ती खलोता, उसने हज़रत जुनैद बगदादी को कलमा तलकीन कर दिया। हज़रत की आंखें बंद थी, कहता है हज़रत को ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ज़रा जवाब सुनना हज़रत जुनैद बगदादी का। आपने आंखें खोल दी, उस शख्स को मुखातिब करके इरशाद फरमाने लगे, वो संगिया, वो याद भी उन्होंने कराया जेड़ा कभी भुलिया ही नहीं है। हाय हाय हाय, कितना याद किया है बाबे ने, है? वो फरमाया याद भी उसको करवाया जो कभी भूला ही नहीं। हाय हाय, वो कितना याद किया होगा हज़रत, कितना याद किया होगा। हमने क्या किया है जी, हमने क्या किया? हाँ हज़रत, पंजाबी में कोई इशू तो नहीं है, समझ आती है ना? ये हमारे एक पंजाबी के सूफी शायर हैं, उन्होंने बड़ी खूबसूरत बात की। आप फरमाते हैं, अलिफ आया सैं तू लाल खरीदनी नू, वंज कोलियां दा गले विच पा बैठ, और तेनू भेजिया सी कस्तूरी खरीदने नू, ढेर हिंग जवैन दा ला बैठो। मियाँ हदायतुल्लाह उस शाह नू की मुंह विखाएगा जिदा सारा ही सौदा काटे पा बैठा है। कल क्या जवाब देना यार, जाके अल्लाह को क्या जवाब देना है? क्या करके आए, क्या किया हमने है? नहीं है, अपना वक़्त ज़ाया न करो, खूब अपने अल्लाह को याद करो, खूब नबी अलैहिस्सलाम पे दुरूद पाक पढ़ा करो खूब। चल रही है हज़रत, चलाओ, इन्हें क्यों नहीं चलाते? चल रही है हज़रत। अच्छा, क्या आपके ख्याल में मुर्दे के मुंह में ज़ुबान नहीं होती? होती है हज़रत, लेकिन उसको बोलने का आर्डर नहीं होता। हाँ, आज आर्डर है इसको हज़रत, बोलो हज़रत इसे। हाँ, आज आर्डर, आज बोलो हज़रत, खूब अपने अल्लाह को याद करो, खूब अपने अल्लाह को याद करो, खूब हुजूर नबी अलैहिस्सलाम पे दुरूद पाक पढ़ा करो। हाँ, आज वक्त है हज़रत, कर लो हज़रत, कर लो। असल में हज़रत जी, हम सबको ना मार गई है बेयकीनी, हमें यकीन ही कोई नहीं है, हमें यकीन ही कोई नहीं। यकीन पैदा करो, फिर देखो होता क्या है। ये हज़रत बाबा फरीदुद्दीन मसूद गंज शकर रहमतुल्लाह तआला, आपका शुमार उन सूफिया में से है कि जिनकी अपने नफ्स के साथ नहीं लगती थी। हैं जी, असी उन्हें महल्ले वाला ना लड़ लें, नफ्स ना कदी नहीं लड़े है। साड़ी लड़ाई मसाया नाल हुंदी है, साड़ी लड़ाई माड़े नाल हुंदी है, हम नफ्स के साथ कहाँ लड़ते हैं? वो वही थे नफ्स के साथ लड़ने वाले, वही थे नफ्स के साथ लड़े। और बाबा फरीद रहमतुल्लाह तआला अलैह की सारी ज़िंदगी नफ्स से लड़ाई रही है। हज़रत ने नहीं कभी नफ्स की कमानी इतनी। अब फरमाते हैं, मैं रियाजत कर रहा था, मुजादा कर रहा था कुर्बे इलाही पाने के लिए, तो आप फरमाते हैं मुझे प्यास लग गई, तो मैंने नफ्स को मुखातिब करके कहा, मैंने कहा कोई नहीं, पानी शानी है, हाँ सब्र करना है। लेकिन ना फरमाते आहिस्ता आहिस्ता ना मैं निढाल हो गया, नकाहत गालिब आ गई, तो मैं समझ गया फरीद पानी तो पीना ही पड़ेगा। तो अब तो मैं हबाब को कहता हूँ, हम नहीं अल्लाह का शुक्र अदा कर सकते।
حقیقت بات ہے. لیکن شکر والا ملتا کہیں نہیں ہے. وہ کتے میں نے دیکھا ہے کوئی شکر ادا کرنے والا. باقی حضرت جی جڑا دے اسلام آباد دا مالک انہوں بھی کھلار کے ویکھو بھی روئے گا. حقیقت کہہ رہا ہوں آپ کو. ہاں پورا اسلام آباد دے دو کسی کو, سال بعد آ کے اس کو پوچھو وہ بھی روئے گا. شکر نہیں ہے. ہاں کسی نے شیخ سادی سے پوچھا عرض کی حضور کیا حال ہے؟ آپ نے فرمایا یار اللہ کی نعمتیں کھا کھا کے دانت ٹوٹ گئے ہیں لیکن زبان نہ شکری پہ لگی ہوئی ہے ابھی. شکر کتے کتے کو لفظ ہے حضرت شکر والا حضرت. لیکن یاد رکھنا شکر بہت بڑی دولت ہے. شکر کی عادت ڈالو حضرت. یہ قرآن کا نسخہ ہے لَإِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ. تو شکر کر ہم تجھے اور زیادہ دیں گے. وَلَإِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ. اور اگر تو کفر کرے گا بے شک میرا عذاب بڑا سخت ہے. اور ہم تقریباً سارے حضرت ناشکری کے عذاب میں مبتلا ہیں حضرت. ہیں جی ہاں جس کے پاس یہ گھڑی ہے نا وہ اس پہ شکر نہیں کرتا وہ روئے گا. جس کے پاس مہران گاڑی ہے وہ اس پہ شکر نہیں ادا کرے گا وہ روئے گا. کدی لینڈ کروزر روئے ہیں او ظالمہ تو مہران تے شکر کر اللہ لینڈ کروزر بھی دے دے گا. تو رونا تو چھوڑ کم از کم یار. رو رہی ہے حضرت ہیں کیوں حضرت غلط تو نہیں بات کی میں نے. رو رہے ہیں حضرت جی سارے. نہیں رونا نہ حضرت جی شکر. اور میں آپ کو شیخ سعدی کی بات بتاتا ہوں. شیخ سعدی فرماتے ہیں کہ میں ایران واپس آ رہا تھا تو آپ فرماتے ہیں جب میں ایران کے مرکزی دروازے پہ پہنچا نا شہر میں داخل ہونے کے لیے تو آپ فرماتے ہیں تھوڑی پیچھے میری جوتی ٹوٹ گئی. ہیں جی آپ فرماتے ہیں میں نے جوتیاں اٹھا کے ہاتھ میں پکڑ لی. فرماتے ہیں پتھر اتنے نوکیلے تھے میرے پیروں میں چبھ رہے تھے اور خون رس رہا تھا. تو کہتے بس میری زبان سے ناشکری کے کلمے ادا ہونے شروع ہو گئے. میں نے کہا ویکھنا وہ گل تے نہیں نا جوتی بھی نہیں پیرے پان. اب فرماتے جب میں ایران کے مرکزی دروازے پہ آئے تو کیا دیکھتا ہوں ایک شخص ہے جس کے نہ دونوں بازو ہیں نہ دونوں ٹانگیں ہیں. وہ ایسے گھوم گھوم کے نا رول ہو کے وہ باہر آ رہا ہے. آپ فرماتے جب اس کو دیکھا تو سجدے میں چلا گیا. یا اللہ معافی دے دے. وہ کوئی گل نہیں جوتی نہیں دیتی پیر تے دیتے ہی. شکر کی عادت ڈالو یار. شکر کی عادت جو ہے اس پہ شکر تو کرو نا یار. پھر جو نہیں ہے اللہ وہ بھی عطا کر دے گا. ہیں جی شکر کی عادت ڈالو. شکر کی عادت ڈالو. ہم نہیں اللہ کا شکر ادا کر. اب تو حضرت ٹوٹی کھولو تو پانی آ جاتا ہے. ٹھیک ہے جی بڑا اوکھا دور تھا وہ. آپ فرماتے میں پانی کی تلاش میں نکلا تو ایک میں نے دیکھا تو سامنے ایک چھوٹا سا قصبہ ہے. آپ فرماتے میں نے کہا اگر قصبہ ہے لوگ ہیں تو پھر پانی بھی ضرور ہوگا. آپ فرماتے میں قصبے میں داخل ہوا تو کیا دیکھا آگے کنواں ہے. آپ فرماتے میں کنویں پہ گیا تو جا کے کیا دیکھا کہ کنواں ہے کنویں میں پانی بھی ہے پانی پینے والا بھی ہے پانی صاف بھی ہے لیکن پانی نکالنے کے لیے کوئی سلسلہ نہیں ہے. رسی نہیں ہے ڈول نہیں ہے. اب بڑے یقین والے لوگ تھے حضرت. آپ فرماتے میں کنویں کے پاس ہی بیٹھ گیا. اچھا جو ذات کنویں تک لے کے آئی آگے بھی بندوبست وہی کرے گی. آپ فرماتے میں بیٹھ گیا. کیا دیکھتا ہوں یکا یک جنگلی ہرنوں کا ایک جوڑا آیا. 2 ہرن نر مادہ جوڑا آیا ایک. آپ فرماتے جیسے میں نے آ کے کنویں میں دیکھا تھا نا. آپ فرماتے انہوں نے بھی دیکھا. کہتے جب میں نے دیکھا تھا تو کچھ نہیں ہوا جب انہوں نے دیکھا تو پانی اوپر آ گیا. میں بڑا حیران ہوا. چنگی گل میں دیکھا تو پانی اتنے نہیں آیا. ہرنوں نے دیکھا تو پانی اوپر آ گیا. ہیں جی آپ فرماتے ہیں ہرنوں نے پانی پیا پی کے چلے گئے. اب پانی اوپر ہی تھا. کہتے میں نے کہا چل فرید تیرے لیے تو نہیں پانی آیا لیکن پانی ہے تو اوپر ہی نا چل تو بھی پی لے. بابا صاحب فرماتے جب میں پانی پینے کے لیے گیا تو پانی پھر نیچے چلا گیا. کہتے میری رانگی میں اور اضافہ ہوا. میں نے کہا چنگی گل ہے بھائی. میں آیا تو پانی اوپر نہیں آیا ہرن آئے تو پانی اوپر آ گیا. اب پانی اوپر ہی تھا میں پینے کے لیے گیا تو پانی پھر نیچے چلا گیا. وہ بھائی یہ ہو کیا رہا ہے. اب حضرت عام تو نہیں تھے نا خاص لوگ تھے حضرت. کہتے میں نے اللہ کی بارگاہ میں عرض کیا اللہ یہ کیا معاملہ ہے. میں آیا تو پانی اوپر نہیں آیا ہرن آئے تو پانی اوپر آ گیا. اب پانی اوپر ہی تھا میں پینے کے لیے گیا تو پانی پھر نیچے اتر گیا. یہ کیا ہے. ہائے ہائے. تو جواب پھر کیا آیا فرید وہ تو رسی اور ڈول کے آسرے پہ آیا تھا وہ ہمارے آسرے پہ آئے تھے. ہائے ہائے اللہ یا رسول فرید تو آیا تھا نا رسی ہوگی ڈول ہوگا پانی کھینچیں گے نکالیں گے پیئیں گے. اس میرے آسرے پہ آئے تھے. فرید جس دن تو بھی میرے آسرے پہ آئے گا میں تیرے لیے بھی پانی اوپر بھیجوں گا.
بات تو یقین کی ہے حضرت ساری، سب کچھ ہے، یقین نہیں ہے، یقین نہیں ہے، یقین پیدا کرو، سب کچھ ہی ہے، یقین پیدا کرو، ہے یقین پیدا کرو۔ یہ چلو میں آپ کو ایک سادی سی مثال دینے لگا ہوں، چلو بات ہو سکتا ہے کسی کو سمجھ آ ہی جائے حضرت، ہیں جی۔ یہ ہمارے ایک بزرگ ہوئے ہیں حضرت شیخ ابو الحسن خرقانی رحمۃ اللہ تعالی، یہ سلسلہ عالیہ نقش بندیہ کے شیوخ میں سے، حضرت باجدید بستامی علیہ الرحمہ کے ویسی تربیت یافتہ ہیں حضرت، ٹھیک ہے جی۔ تو حضرتی کے دور میں ہوا ہے ابو علی سینا، ایک مفکر، ایک سائنسدان، ٹھیک ہے جی، ایک فلسفی، وہ ایک دن حضرت واز فرما رہے تھے شیخ ابو الحسن خرقانی رحمۃ اللہ، تو آپ کی مجلس واز میں ابو علی سینا بھی بیٹھے ہوئے تھے، تو کہتے ہیں جب علماء کی مجلس میں جاؤ تو زبان کنٹرول میں رکھو، لیکن جب اللہ والوں کی مجلس میں جاؤ تو دل کنٹرول میں رکھو، کیونکہ یہ دلوں کے جاسوس ہوتے ہیں حضرت، ٹھیک ہے جی۔ وہ حضرت بیان کیا فرما رہے ہیں؟ آپ فرما رہے ہیں بھائی اللہ اللہ کیا کرو، زندگی میں برکت ہوگی، ٹھیک ہے جی۔ بھائی لالچ تو دینی پڑتی ہے نا، ہیں جی۔ اب تو اگر محفل بھی ہو تو لوگ یہ نہیں پوچھتے مولوی کیڑا آن لگا ہے، پوچھتے ہیں 10 چول کیڑے پکائے نہیں، ٹھیک ہے جی۔ میں تو سچ کروں گا بھائی، میں انہیں نہیں دور سخت دیکھو، یہ مجھے تریلیاں آ رہی ہیں، میں نہیں دوروں آ کے جھوٹ تو نہیں نہ بولنا ہے۔